मोहतरम नाजरीन, रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने के पहले अशरे के हवाले से एक बहुत ही मुजरब दुआ आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। जो इस दुआ को पढ़ लेता है वो अपनी आँखों से अपनी तकदीर बदलता देखता है। यकम रमज़ान से 10वें रोज़े तक सुबह शाम 100 मरतबा ये दुआ पढ़ें। माह रमज़ान में सदका करें, मुसीबत और तकलीफ़ें जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। घर में खुशहाली और दौलत का ढेर लग जाएगा इंशाअल्लाह। रमज़ानुल मुबारक का सबसे मकबूल वजीफ़ा, नया घर चाहिए, गाड़ी चाहिए या कोई भी बीमारी में मुब्तला है, शिफा चाहिए तो ये दुआ पढ़ ले। उसकी तमाम परेशानियाँ, तमाम बीमारियाँ, तमाम दुख तकलीफ़ें, रंज व गम, माली परेशानी, रिज़्क़ व दौलत की तंगी, बे औलादी, औलाद की ताबेदारी जैसे सारे मसाइल इंशाअल्लाह हल हो जाएंगे। घर से बेसुकूनी, बेबरकती का ख़ात्मा हो जाएगा। ये दुआ पढ़ने से, इसका वजीफ़ा करने से अल्लाह तबारक व तआला रमज़ानुल मुबारक में ही इंसान को अपनी नेमतों से माला माल कर देगा कि वो ख़ुद हैरान रह जाएगा कि इतना माल व दौलत, इतना पैसा कहाँ से आ रहा है। नाज़रीन मोहतरम, ये जो महीना है सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है। इस महीने में मोमिन का रिज़्क़ बढ़ा दिया जाता है। जो शख्स किसी रोज़ादार को अफ्तार करवाए उसके लिए गुनाहों की मुआफ़ी है और आग से निजात का सबब है, और इसी रोज़ादार के सवाब के बराबर उसे सवाब मिलेगा। रमज़ानुल मुबारक है कि रहमत इलाही के इश्तियाक में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। रमज़ान से पहले 2 माह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ रमज़ान का तज़किरा शुरू हो जाता। जैसा कि एक रिवायत के मुताबिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजब में दुआ फरमाते कि ए अल्लाह, माह रजब और शाबान में बरकत नाजिल फरमा और हमें रमज़ान नसीब फरमा। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने में दाखिल होते तो नाजरीन ये ज़ौक़ और शौक़ मज़ीद बढ़ जाता और आप इस महीने के शब रोज़ गोया रमज़ान जैसा रंग इख्तियार कर लेते। और याद रखिए कि शाबान का महीना गुज़र गया, रमज़ान का महीना शुरू हो गया, और जैसे ही रमज़ान का चाँद नज़र आता है रमज़ान का महीना शुरू होता है। इस महीने में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन से काम करने की ताकीद फरमाई है, किस दुआ को पढ़ने के हवाले से आपको बताया जा रहा है। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें, क्योंकि हम आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि रमज़ान का महीना कैसे गुजारना चाहिए, और साथ में आपको ये भी बताएंगे कि कुरान मजीद की वो कौन सी मुबारक आयत है कि जिसका वजीफ़ा आपने करना है, कि जिससे आपके घर के हालात इंशाअल्लाह ठीक हो जाएंगे, आपकी हर तरह की तंगी दूर हो जाएगी। नाजरीन, ये बड़ी रहमतों, बरकतों और कबूलियतों वाला महीना है, और शाबान के दिनों में ही रमज़ान को पा लेने की तलब का इजहार इस हदीस से भी साबित होता है, जिसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के इंतज़ार में शाबान के दिन गिन गिन के गुजारने की ताकीद फरमाई है। जैसा कि एक रिवायत में है कि शाबान का चाँद रमज़ान के इंतज़ार में गिन गिन कर गुजारो। तो नाजरीन, इस हदीस से मुराद है कि रमज़ान की आमद के पेश नज़र शाबान की तारीख़ों का भी हिसाब रखो, और रमज़ान के शुरू होने से पहले ही अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को यूं फ़िक्र में फरमाते कि याद रहे कि ये सिर्फ सहाबा को फ़िक्रमंद नहीं फरमाया, बल्कि पूरी उम्मत को ये पैगाम दिया है कि रमज़ान में क्या आमाल करने चाहिए। इस बारे में हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबान की आखिरी तारीख़ में वाज़ेह फरमाया, और रमज़ान की आमद की ख़बर देते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुनो, तुम पर एक महीना साया फुगन होने वाला है। माह रमज़ान बहुत बड़ा और बहुत मुबारक महीना है। इस महीने में एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से बढ़कर है। अल्लाह ताला ने इसके रोज़े रखना फ़र्ज़ फरमाया है और इसकी रात के क़याम को सवाब ठहराया है। जो शख्स इस महीने में कोई नफली इबादत बजा लाए तो वो ऐसा है जैसे आम दिनों में फ़र्ज़ का सवाब हो, और जो शख्स इस महीने में किसी फ़र्ज़ को अदा करेगा तो वो ऐसा है जैसे बग़ैर रमज़ान के 70 फ़राइज़ अदा किए हों। ये सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है। ये महीना लोगों के साथ भलाई करने का महीना है। इस महीने में मोमिन का रिज़्क़ बढ़ा दिया जाता है। जो शख्स किसी रोज़ादार को अफ्तार करवाए उसके लिए गुनाहों के मुआफ़ होने और आखिरत में निजात का सबब होगा। उस रोज़ादार के सवाब के बराबर सवाब होगा, मगर रोज़ादार के सवाब में कुछ भी कमी नहीं होगी। सहाबा कराम ने अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से तो हर शख्स इतनी ताकत नहीं रखता
کہ روزہ دار کو افطار کروائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سوال پیٹ بھر کر کھلانے پر نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص ایک کھجور سے ہی افطار کروا دے یا ایک گھونٹ پانی یا ایک گھونٹ دودھ کا پلا دے تو اللہ اس پر بھی ثواب عطا فرمائے گا۔ تو ناظرین، یہ ایسا بابرکت مہینہ ہے کہ اس کا اول حصہ رحمت، درمیانی حصہ مغفرت اور آخری حصہ جہنم کی آگ سے آزادی کا ہے، اور جو شخص اس میں اپنے غلام پر نوکری کے بوجھ کو ہلکا کر دے گا اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دے گا اور اسے آگ سے آزادی عطا فرمائے گا۔ اس مہینے میں 4 چیزوں کی کثرت کرنی چاہیے، جن میں سے 2 چیزیں اللہ کی رضا کے لیے ہیں اور 2 چیزیں ایسی ہیں جن سے تمہیں سارا کام نہیں۔ 2 چیزیں جن سے تم اپنے رب کو راضی کرو وہ کلمہ طیبہ اور استغفار کی کثرت ہے، اور 2 چیزیں یہ ہیں کہ جنت کی طلب کرو اور جہنم کی آگ سے پناہ مانگو۔ جو شخص کسی روزہ دار کو افطار کرواتے ہوئے پانی پلائے گا تو اللہ تعالیٰ اسے میرے حوض کوثر سے پانی پلائے گا، جس کے بعد جنت میں داخل ہونے تک اسے پیاس نہیں لگے گی۔ تو بھائیوں اور بہنوں، یہ تفصیلی حدیث ہر مسلمان کو اپنے اپنے پلے باندھ لینی چاہیے کہ اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے مہینے کے وہ کام تفصیل کے ساتھ بتائے جن کا رمضان میں کرنا ہے، اور رمضان میں جو اجر و ثواب بڑھا دیا جاتا ہے اس کا بھی ذکر فرما دیا، تاکہ ہر مسلمان اس مبارک مہینے میں شوق کے ساتھ عبادت کرے۔ اور ناظرین، یہ انسانی فطرت ہے کہ اسے کسی چیز میں زیادہ فائدہ نظر آتا ہے تو اس کی رغبت اس جانب بڑھ جاتی ہے۔ تو یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مبارک مہینہ ہمیں اس لیے عطا فرمایا ہے کہ 11 مہینے انسان دنیا کے کاموں میں مشغول رہتا ہے، جس کی وجہ سے دلوں میں غفلت پیدا ہو جاتی ہے، روحانیت اور اللہ کے قرب میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ تو رمضان المبارک میں آدمی اللہ کی عبادت سے اس کمی کو دور کر سکتا ہے، دلوں کے غفلت اور زنگ کو دور کر سکتا ہے، تاکہ اللہ کا قرب حاصل کر کے زندگی کا ایک نیا دور شروع کرے۔ آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے کون کون سی آیتیں پڑھنی ہیں۔ ناظرین کرام، روایات میں ہے کہ کسی نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شکایت کی کہ اس کے گھر کے حالات خراب ہیں، اس میں تنگی ہے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے فرمایا کہ ابھی رمضان کا مہینہ شروع ہو گیا ہے تو 11 بار یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث پڑھ لیا کرو۔ جو بندہ ماہ رمضان کے پہلے عشرے میں یہ آیت مبارکہ پڑھ لے، دولت اور اپنے بدلتے ہوئے حالات خود دیکھے گا۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے اور اپنے حالات کے لیے دعا کرنی ہے، کیونکہ میں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جب رمضان آتا ہے تو جنت کے اور اللہ کی رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور اللہ سے جو بھی دعا مانگی جائے اللہ تعالیٰ وہ سب کچھ عطا فرماتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے بلا کسی شرعی عذر رخصت بلا کسی مرض کے جسم روزہ چھوڑنا جائز ہو، روزہ چھوڑا تو اگرچہ بعد میں رکھ لیا تب بھی ساری عمر کے روزوں سے اس کی تلافی نہیں ہو سکتی۔ اور اس کے علاوہ بھی قرآن و حدیث میں رمضان المبارک کے بے شمار فضائل و برکات بیان کیے گئے ہیں۔ ناظرین، رمضان کو 3 عشروں میں تقسیم کیا جاتا ہے اور 10 دنوں کو ایک عشرہ کہا جاتا ہے، لہٰذا رمضان کے پہلے عشرے کو رحمت، دوسرے عشرے کو مغفرت اور تیسرے عشرے کو جہنم سے نجات کا عشرہ کہا جاتا ہے۔ رمضان المبارک کے آغاز پر پہلی شب کو ہی جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، شیاطین زنجیروں میں جکڑ دیے جاتے ہیں، اور بعد نماز عشاء سورۃ الفتح کی تلاوت بہت فضیلت والی ہے۔ اس کے علاوہ رمضان المبارک کے پہلے عشرے کی دعا بھی بہت زیادہ فضیلت والی ہے، اور پہلے عشرے کی دعا یہ ہے رب اغفر لی وارحم وانت خیر الراحمین، اور جس کا ترجمہ ہے کہ اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے۔ ناظرین، عشرہ رحمت کی ایک اور دعا ہے یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث، جس کا ترجمہ ہے اے سدا زندہ رہنے والے، اس سب کو قائم رکھنے والے، میں تیری مدد چاہتا ہوں۔ ناظرین، پہلے عشرے کی خصوصی نفلی عبادات نمبر 1، پہلے عشرے یعنی رمضان المبارک کی پہلی تاریخ سے 10 تاریخ تک روزانہ پہلا کلمہ 100 بار پڑھنا بہت افضل ہے، اور دوسرے نمبر پر ایک تسبیح سورۃ الاخلاص کی پڑھیں۔ تیسرے نمبر پر رمضان المبارک میں سورۃ القدر کثرت سے پڑھنی چاہیے۔ چوتھے نمبر پر تیسرا کلمہ روزانہ پڑھنا باعث برکت اور فضیلت ہے۔ ناظرین کرام، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں صحیح معنوں میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
नाज़रीन मोहतरम, रमज़ान में चलते फिरते एक लफ्ज़ पढ़ते रहना चाहिए। ये पढ़ लेने से इंशाअल्लाह आपको गैबी मदद मिलेगी और आपको जितनी भी दौलत चाहिए होगी इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से मिल जाएगी। इसके अलावा हमें अल्लाह का बहुत ही ज़्यादा शुक्र अदा करना चाहिए, जिसने हमें पहले रजब का महीना अता किया, फिर शाबान का महीना दिया और अब रमज़ान का महीना दिया। अगर आप रजब और शाबान में कोई वजीफ़ा नहीं कर सके तो रमज़ानुल मुबारक में इस अमल को लाजमी कर लीजिए। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला आपको इतना नवाजेगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि कहाँ कहाँ से आपका रिज़्क़ आ रहा है, कहाँ कहाँ से दौलत आ रही है। कि रमज़ान का इंतज़ार हर मोमिन मुसलमान को होता है और इस महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मोमिन का रिज़्क़ बढ़ा देते हैं। तो जो बेरोज़गार हों उन्हें रिज़्क़ मिल जाता है, जो तंगदस्त हों उनकी तंगदस्ती दूर हो जाती है। और ये मुशाहिदा आम है कि आम दिनों में हमारे दस्तरखानों पर इतनी चीज़ें नहीं होती जितनी कि रमज़ान के महीने में अफ्तार के वक्त या सहरी के वक्त हमारे दस्तरखान पर मौजूद होती हैं। और इसकी वजह यही है कि इस महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ही ज़्यादा बरकत रखी है। हर आदमी का रिज़्क़ इस माह मुबारक में बढ़ा दिया जाता है। और बात की जाए नेकियों की तो इस महीने में नेकियों का सवाब भी बढ़ा दिया जाता है और गुनाह भी कम हो जाते हैं। गुनाहगार इंसान भी नेकी की जानिब दौड़ के जाता है और बुराई का रास्ता छोड़ देता है। इस मुबारक महीने में हर तरफ एक ऐसा माहौल पैदा हो जाता है कि अगर इस महीने में बुराई की जानिब कोई बढ़ने लगे तो वो भी रुक जाता है। और इस माह मुबारक में आपने इस अमल को ज़रूर करना है। आप ये अमल माह रमज़ान में चलते फिरते भी कर सकते हैं, तो इस अमल को ज़रूर कीजिए और आप ख़ुद देखेंगे कि इसकी बरकत से कैसे आपके लिए रिज़्क़ के दरवाज़े खुलते हैं, कैसे आपके लिए मामलात में आसानी पैदा की जाती है। नाज़रीन मोहतरम, एक तस्बीह का अमल है लेकिन ऐसा लाजवाब अमल है, ऐसा ताकतवर अमल है कि इसके असरात देखकर आपको इसकी ताकत का अंदाज़ा हो जाएगा। यही अमल हमारा एक भाई ने पिछले रमज़ान में किया, तो उसकी बरकत से क्या फैज़ पाया ये भी आपको बताया जाएगा। और वजीफ़े का मुकम्मल तरीक़ा कार क्या है इस बारे में भी मुकम्मल तफसील से आपको बताया जाएगा। इस महीने में अल्लाह पाक ने कुरान पाक को नाज़िल फरमाया है और इस महीने में ही वो मुबारक रात मौजूद है जिस रात में कुरान पाक उतारा गया है। उस रात को शब क़द्र या लैलतुल क़द्र कहा जाता है, जो रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक़ रातों में से एक रात है। और रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलत की एक बड़ी वजह ये रात भी है। इस महीने में हर किसी की ये कोशिश होती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करे। हर कोई नमाज की पाबंदी करता है, हर कोई ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत में वक्त गुजारता है। लेकिन बाज़ बदबख्त ऐसे भी हैं जो इस महीने की मुबारक घड़ियां भी गफलत में गुजार देते हैं। तो भाइयों और बहनों, हर मुसलमान को चाहिए कि वो इस महीने की कदर करे। ये महीना हमारे पास एक मेहमान की तरह आता है और इस महीने में इंसान को चाहिए कि खूब कदर करे। मेरे भाइयों और बहनों, आज के दौर की बात की जाए तो हर इंसान कोई रिस्क और बेरोज़गारी के लिए परेशान है। जैसा कि महंगाई बहुत हो चुकी, गरीब आदमी मुश्किल से आटा चीनी चावल पूरा करता है और हर कोई महंगाई की वजह से परेशान है। तो इसलिए जो लोग परेशान हैं उन्हें चाहिए कि ये तस्बीह रमज़ान के महीने में लाजमी पढ़ें। रमज़ान में इस अमल को शुरू कर लें और फिर पूरा महीना आपने ये अमल करना है। इसकी बरकत से इंशाअल्लाह आपको इतना रिस्क मिलेगा कि आपको अपने सर पर उठाना पड़ेगा। ये बहुत ही मुजर्रब और बहुत ही आजमूदा अमल है। आपने इस अमल को किसी सूरत ज़ाया नहीं करना। इंशाअल्लाह अल्लाह आपको रिस्क और दौलत से माला माल कर देगा। आप पर पूरा साल रिस्क के दरवाजे खुलते चले जाएंगे। और याद रखिए कि अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रिस्क अता फरमाता है। इसलिए आपने भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से खूब मांगना है। अमल मैं आपको बताने वाला हूँ, एक तस्बीह का अमल है और ये तस्बीह क्या है आपने गौर से सुननी है। और यकीन जानिए कि इस तस्बीह की बरकत से आपको ऐसे ऐसे मुआजिज़ात देखने को मिलेंगे कि आप इस अमल को हमेशा के लिए अपना मामूल बना लेंगे। और जब एक बार इसको शुरू करेंगे तो फिर आपका दिल इस अमल को छोड़ने का नहीं करेगा। आप खुद कहेंगे कि ये तस्बीह नहीं बल्कि दौलत बनाने वाली मशीन है, ये रिस्क की मशीन है जो आपके हाथों में लग गई है। जब मैं तस्बीह का जिक्र करूं तो इससे मुराद 100 दानों वाली तस्बीह होती है। तो आपने एक तस्बीह पहले से ले लेनी है ताकि आप आसानी से यह अमल कर सकें। नाजरीन, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के एक सिफाती नाम का अमल है और साथ में कुरान पाक का एक कलमा भी है। इस अमल के असरात, इसके मौजज़ात इंशाअल्लाह आप अपनी आँखों से देखेंगे। आपने यह अमल यकसुई वाली जगह पर बैठ कर करना है और अमल का तरीक़ा यह है कि आपने तस्बीह के हर
ہر دانے پر یہ کلمات پڑھنے ہیں، یا رزاقو اللہ الصمد یا رزاقو۔ تسبیح ایک دانے پر آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں اور پھر دوسرے دانے پر بھی یہی کلمات پڑھنے ہیں۔ اس طرح آپ نے ہر دانے پر یا رزاقو اللہ الصمد یا رزاقو پڑھنا ہے۔ پہلے بھی آپ کو بتایا کہ اس عمل کو آپ نے یکم رمضان المبارک کے دن سے شروع کرنا ہے اور اس کو آپ نے پورا مہینہ جاری رکھنا ہے۔ بہتر یہی ہے کہ اس عمل کی کوئی جگہ اور وقت مقرر کر کے کیا جائے، ورنہ آپ کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر یہ عمل کر سکتے ہیں اور چاہے تو چلتے پھرتے بھی یہ تسبیح پڑھ سکتے ہیں۔ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور ہوتی چلی جائیں گی اور آپ پر رزق کی ایسی بارش ہوگی کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کہ مال و دولت کس طریقے سے آپ پر برس رہا ہے۔ تو اس عمل کو آپ نے یکم رمضان سے شروع کرنا ہے اور انشاءاللہ اس عمل کی برکت کی وجہ سے آپ اس عمل کو آگے بھی جاری رکھیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو رمضان میں کسی بھی دن موصول ہو تو پھر آپ نے اسی دن سے اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دینا ہے جس دن سے یہ عمل آپ تک پہنچے، اور اس عمل کو آپ نے زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب بہن بھائیوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو ناظرین، آپ نے یکم رمضان سے لے کر 10 رمضان تک یعنی عاشرہ رحمت میں جو دعا پہلے ذکر کی وہ کس طرح پڑھنی ہے اور یہ تسبیح کس طرح پڑھنی ہے۔ آپ نے اس عمل کو کرنے کے لیے کوئی وقت اور جگہ مقرر کر لینی ہے، اور اس وقت آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اور ناظرین، درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے پہلے عشرے کی دعا رب اغفر لی وارحم وانت خیر الراحمین اسے کثرت سے پڑھتے جانا ہے۔ جتنی آپ کی توفیق ہو، طاقت ہو، آپ نے پہلے عشرے میں اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے۔ اور اس کے علاوہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یہ بھی پہلے عشرے کی دعا کہلاتی ہے، اس کو بھی آپ نے جتنا چاہے پڑھ سکتے ہیں، لیکن جب یہ عمل کرنے بیٹھیں تو ان دونوں دعاؤں کو آپ نے کم سے کم 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی ایک مکمل تسبیح آپ نے ان دعاؤں کی پڑھنی ہے۔ اور اس کے بعد ایک تسبیح جو ابھی آپ لوگوں کو بتائی ہے، یا رزاقو اللہ الصمد یا رزاقو، اس کی ایک تسبیح مکمل پڑھنی ہے۔ اور اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اور ناظرین محترم، یاد رہے کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر و ثواب بھی میں خود ہی عطا کروں گا۔ تو خود ہی سوچ لیجئے کہ جس عبادت کی جزا خود اللہ تعالیٰ عطا فرمائے تو پھر روزے کے اجر کو کون سمجھ سکتا ہے؟ اس کا اجر خود اللہ تعالیٰ دیں گے۔ تو میرا آپ سب کے لیے یہی پیغام ہے کہ رمضان میں اپنی بخشش کروا لیں، اپنے مرحومین کے لیے دعا کریں، ان کی بخشش کی دعائیں کریں، اور اپنی دنیا اور آخرت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، اپنے حق میں فیصلے کروانے کے لیے اللہ سے دعا مانگیں، اور رمضان المبارک میں بتائی گئی دعاؤں کو پہلے عشرے میں کثرت کے ساتھ پڑھتے رہیں۔ وظیفے کا وقت مقرر ہو تو بتائے گئے طریقے کے مطابق وظیفہ کریں، اور وظیفہ کرنے کے بعد جتنا بھی چاہیں ان دعاؤں کو پڑھ سکتے ہیں، ان کا ورد کر سکتے ہیں، اور اس تسبیح کا عمل آپ پورے رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ کر سکتے ہیں۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ ہم سب کو رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ تسبیحات، عبادات، ذکر و اذکار کرنے کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے، ہم سب کو پنجگانہ نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو رمضان سے بھرپور مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور ناظرین کرام، آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ایک مرتبہ خلوص دل سے ہمارے لیے جزاک اللہ ضرور لکھ دیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔